देखिए, अगर इमरान खान गवर्नमेंट जो है वो मुसिर है कि उन्होंने शहबाज शरीफ को नहीं जाने देना, ज़ाहिर बात है उनके लिए बड़ी एक एम्बैरेसमेंट भी होगी कि नवाज़ शरीफ भी चले गए हुए हैं, शहबाज भी आ जा रहे हैं, उनका सारा करप्शन का जो नैरेटिव है वो पिट जाएगा। और दूसरी तरफ हम ये भी सुनते हैं कि शहबाज शरीफ साहब को कुछ लोगों की आशीर्वाद या थपकी हासिल है, पावरफुल लोगों की। तो इन दोनों तो अगर ये फिर शहबाज शरीफ का केस जो है ये तो फिर एक कॉन्फ्लिक्ट को शो करता है कि सिस्टम के अंदर जो है वो इस वक्त एक टेंशन है। और ये टेंशन अगर जब माजी में होती थी तो आपको पता है कि पलड़ा किसका भारी होता है और कौन जीतता है। मैं चाहूंगा इस पे थोड़ा सा आप इलेबोरेट करें कि क्या वाकई इसमें जो है ये दो पोल अपोजिंग साइड्स पर हैं, या ये भी कुछ एक अप इन द एयर वाला मामला है जो आप नहीं, पहले से। बिल्कुल बिल्कुल ये अप इन दी एयर वाला मामला नहीं है। वो कहते हैं नको नाक हो गए हैं लोग। ये मैं नहीं कह रहा। तो बात ये है कि अभी हाल ही में आपने देखा एक बहुत अहम डेवलपमेंट हुई, जिसके ऊपर बहुत बड़े डिफरेंसेस नजर आए आपको, और वो खुल के बाहर आ गए। मैं हवाला देता हूं, अभी हाल ही में जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने एक बहुत अहम स्पीच दी थी, और उसके बाद फिर सहाफियों को बुला के एक लेक्चर भी दिया कि अब हमने नॉर्मलाइज करना है हिंदुस्तान के साथ। और ये लोगों ने यहाँ तक बात कही कि ये एक पैराडाइम चेंज आ रहा है पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप के अंदर। और वो अब ये कह रहे हैं कि मईशत की तरफ तवज्जो देना है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की तरफ तवज्जो देना है, और ये जो जंगजू किस्म की जो रियासत हमने बनाई है इससे एक कदम पीछे हटना है, और इसमें अब हिंदुस्तान को जरा न्यूट्रलाइज करना है, बिकॉज बड़ा अग्रेसिव हुआ। और उसमें हमने शायद कश्मीर जो है उसकी नाम तो हम जरूर लेंगे, मगर बात को आगे भी बढ़ाना है। अब जब तक कश्मीर तय नहीं हो जाता तो सारी बातें रुक नहीं जानी चाहिए, इशारा इसकी तरफ था। और उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद ये हुआ, पहले तो तबसरे शुरू हो गए कि जी ये आर्टिकल 370 की क्या हैसियत होगी, क्या वो वापस जाना पड़ेगा इंडिया को, वो मोदी साहब को अ, फिर जाके बातचीत होगी, या वो रहेगा और फिर कुछ और हालात थोड़े बहुत बेहतर हो जाएंगे, हेल्ड कश्मीर में, ऑक्यूपाइड कश्मीर में ह्यूमन राइट्स बेहतर हो जाएंगे, तो फिर बातचीत हो सकती है, कुछ तजारत हो सकती है। मगर आपने देखा उसमें किस किस्म के प्रॉब्लम्स आए। ये हुकूमत तैयार नहीं है ये बयानिया को अपनाने के। मिलिट्री लीडरशिप खुद ये बयानिया नहीं चला सकती, उसको चाहिए एक सियासी लीडरशिप जो इस बयानिया को अपनाए और फिर आवाम तक लेके जाए और उसको डिफेंड करे, प्रोटेक्ट करे और एक्सटेंड करे। और आपने देखा पहले खान साहब ने वो ट्रेड के ऊपर, हाँ हाँ ठीक है कर लो, दो तीन आइटम्स, कॉटन एंड व्हीट, कॉटन एंड शुगर। उसके बाद फिर काबीना के अंदर शोर पड़ गया कि नहीं नहीं हम तो मारे जाएंगे, लोग ये कहेंगे, लोग ये कहेंगे, कहेंगे आपने फिर यू टर्न कर ली, कश्मीर की बात ही नहीं की। तो फिर इन्होंने यू टर्न करके कहा नहीं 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 हम तो नहीं, जब तक वो प्री अगस्त 2019 की जो पोजीशन है जब तक वो नहीं आएगी तो हम हिंदुस्तान को नॉर्मलाइज नहीं कर सकते। तो उधर वो आर्मी चीफ कह रहा है हम नॉर्मलाइज करना चाह रहे हैं, और इधर आप कह रहे हैं हम नॉर्मलाइज नहीं कर सकते। आपको याद होगा इसी प्रोग्राम में 2 हफ्ते पहले मैंने इसके ऊपर लिखा भी था और तबसरा भी किया था, और हमारा अनवान भी यही था इस प्रोग्राम का कि हमने कहा था गुड मूव बैड अप्रोच। याद है आपको? जी बिल्कुल और याद। कि अच्छी तजवीज है आर्मी चीफ साहब की नॉर्मलाइजेशन की, मगर जो अप्रोच कर रहे हैं जिस तरीके से वो नहीं चलेगी। और वो क्यों नहीं चलेगी? क्योंकि इमरान खान साहब की हुकूमत पे आपको उसको कह रहे हैं कि वो इसको अपनाए और इसको चलाए, और वो किसी पोजीशन में नहीं है चलाने के लिए, वो तो बदनाम हो गए सारे पाकिस्तान में। अब जो एक इतनी सी चीज रह गई है वो आप इनसे करवाना चाहते हैं? वो तो लोग, या ऑपोजिशन खा जाएगी इनको, लोग भी खा जाएंगे, कहेंगे बिकू बिकू बिकू, कश्मीर बेच दिया, कश्मीर बेच दिया। तो ये ही डिस्कशन काबीना के अंदर हुई और उन्होंने कहा नहीं हम ये नहीं कर सकते। तो लुब्बे लबाब मेरी बात का ये है कि एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव जिसके पीछे बड़ी इंटरनेशनल सोच भी है और शायद कोई कमिटमेंट्स भी थी, और कुछ अंदर भी डिस्कशंस हुई थी एस्टेब्लिशमेंट के अंदर कि अब ये करना जरूरी हो गया हमारे लिए, हमें स्पेस चाहिए ब्रीदिंग के लिए ताकि हम ये सारा जो खिलारा है इसको निबट लें, समेट लें। तो खान साहब नॉट ऑन द सेम पेज, खान साहब भाग गए। आखिरी स्टेज ये थी कि शाह महमूद कुरैशी साहब ऊपर नीचे हो रहे थे, कभी कह रहे थे कि वो इंडिया का इंटरनल मैटर है, कभी कह रहे थे नहीं नहीं हर हम तो कश्मीर वाला वही हमारा पुराना मौकफ है। और आखिर में क्या हुआ? खान साहब ने खुद आके ये कह दिया कि सवाल ही पैदा नहीं होता
کہ ہم پری اگست پوزیشن سے کم ہٹیں, یہ سب کچھ ان کو واپس لینا پڑے گا, اس وقت تک کوئی بات نہیں ہوگی. اپنے آپ کو تو بچا لیا, مگر وہ جو اتنا بڑا انیشیٹو لے رہے تھے, ایک پوری اتنی پاورفل اسٹیبلشمنٹ, تو وہ آپ نے اس کو اپنایا نہیں, آپ نے سپورٹ نہیں کیا. اور بھی ایشوز ہیں, یہ میں سمجھتا ہوں بہت بڑا انیشیٹو تھا آرمی چیف کا, اور ساری اطلاع کے مطابق پیپل آر انہیپی, وہ خوش نہیں ہے کہ یار یہ کیا کیا. اور ہم آپ کو ہمیشہ اس پروگرام پہ ہم یہ کہتے رہ گئے, اس قسم کا اگر آپ نے انیشیٹو لینا ہے, اتنی بڑی یو ٹرن لینی ہے, اور اس کے لیے کچھ لا آف نیسیسٹی ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کشمیر کو چھوڑ رہے ہیں, نہیں, مگر فوری طور پہ کچھ آپ اس قسم کے قدم اٹھانا چاہتے ہیں جس کے ساتھ ٹیمپریچر لوور ہو, نہیں تو بہت نقصان نہ ہو جائے ہمارا, اور کشمیریوں کا تو نقصان ہو ہی رہا ہے, ان کو بھی تھوڑی سی ریلیف مل جائے. تو یہ بیانیہ جو ہے, سوائے ایک بندے کے اس ملک میں یہ بیانیہ چلا کوئی نہیں سکتا, اور وہ بندہ ہے جس کو آپ نے غدار کہا ہے, اور اس نے کہا ہے کیونکہ اس نے اس وقت 3 سال 4 سال پہلے یہ بات کہی تھی کہ جی یہی ایک راستہ ہے اب نارملائزیشن کا, اور آپ نے اس کو انڈیا کا ایجنٹ بنا دیا اور کہا جی اس کا تو کاروباری یہ ہے وہ ہے وغیرہ. اسی کے ساتھ ساری عوام بھی کھڑی ہے. یہ اسی کا بیانیہ تھا جو آج ملٹری لیڈرشپ نے اپنا لیا اور کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ضرورت ہے اس بات. تو میں نے اسی لیے کہا تھا کہ آپ کا جو تجویز ہے وہ اچھی ہے, مگر آپ کی جو اپروچ ہے کہ عمران خان صاحب سے یہ کام کروانا چاہتے ہیں, وہ کر نہیں سکتے. نہ ان کے پاس اتنا عقل ہے, نہ ان کے پاس عوام کا سپورٹ ہے, اور اس وقت بہت ان کی بری حالت ہے, اور وہ تو بالکل پٹ جائیں گے اگر انہوں نے ادھر ہاتھ بھی لگایا اس چیز کو. تو یہ میں کہتا ہوں بہت بڑی یہ ڈیولپمنٹ ہے, کیونکہ یہ صرف ایک بات نہیں تھی کہ جی پاکستان اور انڈیا, یہ اور بھی اس کے پیچھے ایک گلوبل کمپلشنز ہیں. تو بالکل یہ بالکل صحیح ہے بات کہ اگر کوئی آپشن مل جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ کو جو کہ ان کو تھریٹن نہ کرے, خصوصاً ان کی لیڈرشپ کو تھریٹن نہ کرے اور انسٹیٹیوشن کو تھریٹن نہ کرے, تو وہ بالکل خان صاحب کی خدا حافظ کرنے کے لیے تیار بیٹھے. مگر پرابلم یہ آ رہا ہے کہ وہ مل نہیں رہا ہے آپشن جس کے ساتھ انسٹیٹیوشن بھی برقرار رہے, وہ سیف بھی رہے, اس کے انٹرسٹ بھی برقرار رہے, اور اس کی لیڈرشپ جو ہے اس وقت وہ بھی محفوظ رہے. اور وہ کیونکہ بیانیے مختلف چل رہے ہیں یہاں, تو اس لیے وہاں آ کے بات اٹکی ہوئی ہے. مگر کسی نہ کسی سٹیج پہ یہ گیو ان ہو سکتی ہے, یہ مطلب ہے کوئی نہ کوئی ایشورنس مل سکتا ہے, کوئی نہ کوئی گارنٹی مل سکتی ہے. اب گارنٹیز کہاں سے ملتی ہیں؟ شہباز شریف کی گارنٹی تو نہیں چلے گی نا, نواز شریف صاحب کی تو گارنٹی نہیں چلے گی نا. گارنٹی چلے گی سعودی عربیہ کی گارنٹی چل سکتی ہے, امریکہ کی گارنٹی چل سکتی ہے, قطر کی گارنٹی چل سکتی ہے, ٹرکی کی گارنٹی چل سکتی ہے. تو گارنٹیز تو میرا خیال ہے پرووائڈ کی جا سکتی ہیں, مگر اب بات یہ ہے کہ وہاں تک ابھی تک بات پہنچی نہیں ہے, ابھی باتیں چل رہی ہیں. تو اس لیے میں نے کہا تھا کہ کچھ فیصلے ہو گئے ہیں, مگر کچھ فیصلے رہتے ہیں. جو رہتے ہیں اس میں عمران خان صاحب نے ٹانگ اڑائی ہوئی ہے, اور وہ چیلنج کر رہے ہیں ان کو, اور ان کو اس کی آگے بڑھنے نہیں دے رہے. یہ تو آپ نے اب یو ہیو اسپلڈ دی بینز. آپ کا تو کام ہی ہے کہ میرے منہ سے اپنی بات کروانا. ترکی, قطر, سعودیز, یہ تو انٹرنیشنل تھرلر بن گیا ہے سیٹھی صاحب. رضا یہ پہلی بار تو نہیں ہے نا, پہلے بھی تو گارنٹیز ملی تھی نا. بالکل آپ کو یاد ہے سعودی عربیہ کی گارنٹی تھی, پہلے بھی تھی, اور پھر ایک قطری پرنس بھی تیار ہو گیا تھا کچھ ایویڈنس دینے کے لیے وغیرہ وغیرہ. تو یہ باتیں چلتی ہیں, یہ پاکستان ہے, یہاں سے ڈومیسٹک گارنٹی سے کام نہیں چلتا, یہاں انٹرنیشنل گارنٹیز چاہیے ہوتی ہے.